अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करना न भूलें ताकि आप देख सकें हमारी नई नई वीडियोस। इसके एक जीती जागती मिसाल दे दूं कर्नाटक के अंदर। इसको भी जरा सुनिए। कर्नाटक के अंदर इसकी मिसाल सुनते जाइए कि जब इंसान के अंदर अल्लाह का डर पैदा हो जाता है, गुनाहों से तो बचेगा लेकिन वो निडर हो जाएगा। किसी कुत्ता से नहीं डरेगा, किसी भगवाधारी से नहीं डरेगा, आरएसएस के उन नफरती चिंटुओं से भी नहीं डरेगा। कौन? वो लोग जो मुसलमानों को डरा कर राजनीति करना चाहते हैं। जरा सुनिए कर्नाटक के अंदर क्या हुआ। 2 मिनट में आप सुनिए, मैं 2 मिनट में बताऊंगा, ज्यादा कमेंट इसके ऊपर नहीं करूंगा। जब अल्लाह के डर के बारे में बोल रहा हूं तो ये चीज भी बता देता हूं। कर्नाटक के अंदर एक जगह है उडुपी, वहां पे हमारी माएं और बहनें हिजाब लगाकर स्कूल में पढ़ने के लिए जाती थी। हिजाब यानी पर्दे में पढ़ने के लिए जाती थी। तो वहां के कर्नाटका के नफरती जो चिंटू हैं, कुछ लोग हैं जो भगवा लिबास पहनते हैं, उन लोगों के पेट में दर्द शुरू हो गए। नहीं साहब, हमारी बच्ची इस तरह स्कूल में आएंगी और मुसलमान की बच्ची हिजाब में स्कूल में आएंगी, उनके पेट में दर्द शुरू हो गया। पेट में दर्द शुरू हो गया। फिर क्या हुआ? वो लोग तो इसके बहुत विरोध किए, इसके बहुत खिलाफ किए। कल की बात है, कल ऐसा हुआ कि हमारी एक बहन जिसका नाम मुस्कान है, वो मुस्कान अपनी स्कूटी लगाकर कॉलेज के अंदर में घुसने के लिए कॉलेज की तरफ बढ़ती है। तो चंद नहीं, कम से कम 50 से 100 के करीब लोग, उनको लोग कहें या क्या कहें मुझे समझ में नहीं आता है, झुंड बनाकर, असल में देखेंगे कि झुंड इंसान का नहीं कुत्तों का होता है, कुत्तों का झुंड होता है। बुरा मत मानना, आप ये मत समझना कि मैं संविधान के खिलाफ बोल रहा हूं। नहीं साहब, मैं तो संविधान को सामने रखते हुए आपके सामने बात कर रहा हूं। तो इन लोगों ने हमारी वो मुस्कान, हमारी वो बहन जब हिजाब लगाकर कॉलेज में जा रही थी, तो इन नफरती चिंटुओं ने, इन नफरती दहशतगर्दों ने, इन लोगों ने उनके सामने जाकर उनको डराना चाहा और मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम का नारा लगाकर जय श्री राम का नारा लगाया। वहां पर वो हमारी बहन, अकेली बहन, वो मुस्कान जिसके अंदर अल्लाह का डर था, जो सिर्फ अल्लाह से डरने वाली थी, मेरे भाइयों, उसने नहीं डरा, उनका मुकाबला किया। और उनका मुकाबला करते हुए उन कुत्तों के सामने, उन झुंड के सामने, उन भगवादारी के सामने मेरे भाइयों अल्लाहू अकबर का 3 मर्तबा नारा लगा दिया। 3 मर्तबा नारा लगाया, अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर। मेरे भाइयों, वो लोग भी सन्न हो गए, हाय अल्लाह, ये मुसलमान की बच्ची है जो हमारी भीड़ देखकर खौफ नहीं खाती, ये मुसलमान की बच्ची है जो हमारी तादाद देखकर खौफ नहीं खाती। तो मेरे भाइयों, ये अल्लाह का डर है। मैं क्यों बता रहा हूं? वो इसलिए बता रहा हूं कि आज मेरी बहन मुस्कान ने एक वीडियो रिलीज की, और वीडियो रिलीज करने के बाद मुस्कान ने कहा कि ऐ नफरती चिंटुओं सुन लो, ऐ लोगों कान खोल कर सुन लो, जो मुसलमानों को डराना चाहते हो, जो मुसलमानों को अपनी बात डरा कर मनाना चाहते हो, कान खोल कर सुन लो। मैं मुसलमान घराने की बेटी हूं, मैं मुसलमान घराने की शहजादी हूं। अगर मैं डरूंगी तो सिर्फ अल्लाह से डरूंगी, अगर मैं खौफ खाऊंगी तो अल्लाह से खाऊंगी, अगर मैं अपना सर झुकाऊंगी तो अल्लाह के सामने झुकाऊंगी। मैं तुम्हारे बाप से भी नहीं डरूंगी। नहीं, मुस्कान आकर कहती है, मैं तुम्हारे बाप से भी नहीं डरूंगी। यह है अल्लाह का डर और अल्लाह का खौफ। मेरे भाइयों, इंसान से नहीं डरता। इंसान के अंदर जब अल्लाह का डर पैदा हो जाता है ना, तो वो किसी इंसान से नहीं डरता। इसलिए जरूरी है कि आप अपने अंदर अल्लाह का डर पैदा कर लीजिए। अगर आपके अंदर अल्लाह का डर पैदा हो जाएगा तो आप गुनाहों से भी बच जाएंगे और दुनिया में भी सर ऊपर करके, सर उठा करके, निडर हो करके आप जिंदगी गुजारेंगे। अल्लाह का डर। मेरे प्यारे साथियों, इसीलिए कुरान कहता है, बार बार कहता है कि तुम अपने रब से डरो। कुरान बार बार कहता है कि तुम अपने रब से डरो, उस अल्लाह से डरो जो अल्लाह
تم کو پیدا کیا ہے اس رب سے ڈرو جس نے تم کو پیدا کیا ہے، تم کو دنیا کے اندر بھیجا ہے۔ قرآن کریم کے اندر ایک جگہ نہیں، دو جگہ نہیں، بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ یہ تعلیم دے رہے ہیں، بار بار ہمیں اور آپ کو یہ پیغام دے رہے ہیں، بار بار ہمیں اور آپ کو یہ میسج دے رہے ہیں کہ لوگوں، یعنی ادت نگر کے لوگوں، تم اپنے اندر اللہ کا ڈر پیدا کر لو، تم اپنے اندر میرا خوف پیدا کر لو۔ اسی چیز کو نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی بار بار بیان فرماتے ہیں، اپنی امت کو بار بار کہتے ہیں، اپنی امت کو بار بار یہ تعلیم اور یہ پیغام اور یہ میسج دے رہے ہیں، اے میری امت کے لوگوں، اتق اللہ حیثما کنتا، اے ادت نگر کے لوگوں، میرے نبی تم کو میسج دے رہے ہیں، میرے نبی تم کو پیغام دے رہے ہیں کہ تم جہاں بھی رہو، دنیا کے کسی بھی کونے میں رہو، کسی بھی خطے میں رہو، اگر تمہارے سامنے دیکھو کہ کتے کا جھنڈ آ رہا ہے، تمہیں ڈرانا چاہ رہا ہے، مت ڈرو، اتق اللہ حیثما کنتا، تم جہاں بھی رہو بس اللہ سے ڈرتے رہو، تم جہاں بھی رہو تم اللہ سے ڈرتے رہو، تنہائی میں رہو اللہ سے ڈرتے رہو، بھیڑ کے سامنے رہو اللہ سے ڈرتے رہو، گھر میں رہو اللہ سے ڈرتے رہو، گھر کے باہر رہو تم اللہ سے ڈرتے رہو۔ میرے نبی بار بار ہمیں اور آپ کو یہ پیغام دے رہے ہیں، اتق اللہ حیثما کنتا، کہ اے لوگوں تم جہاں بھی رہو اللہ سے ڈرو۔ صرف یہی نہیں، اور ایک حدیث کو ذرا سامنے رکھیے، حجۃ الوداع کے موقع پر نبی کے سامنے جس طرح آپ میرے سامنے ہیں، اے لوگوں، حجۃ الوداع کے موقع پر نبی کے سامنے 1,00,000 اور ایک روایت کے مطابق 1,25,000 صحابہ نبی کے سامنے موجود ہیں، 1,00,000 اور 1,25,000 صحابہ کرام نبی کے سامنے موجود ہے۔ میرے بھائیوں، نبی اپنی اونٹنی کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، نبی اپنی اونٹنی کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، اور نبی کے سامنے 1,00,000 1,25,000 صحابہ کرام کا مجمع ہے، 1,00,000 1,25,000 صحابہ کرام کی تعداد ہے، اور نبی اپنی اونٹنی کے اوپر بیٹھ کر کہتے ہیں، اے میرے صحابہ، اے لوگوں، الا تسمعون، کیا تم لوگ میری بات سنتے ہو؟ نبی فرماتے ہیں، الا تسمعون، کیا تم لوگوں تک میری آواز پہنچ رہی ہے؟ نبی نے یہ بیان فرمایا، اور یہ بیان فرمانے کے بعد نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبہ یہ بیان فرمایا، الا لعلکم لا ترون بعد عامکم ھذا، الا لعلکم لا ترون بعد عامکم ھذا، الا لعلکم لا ترون بعد عامکم ھذا، یعنی نبی اکرم تین مرتبہ یہ بیان فرما رہے ہیں کہ اے میرے صحابہ، ہو سکتا ہے کہ آئندہ سال میں تم لوگوں سے ملاقات نہ کر سکوں، اے میرے صحابہ، ہو سکتا ہے کہ آئندہ سال میں تم لوگوں سے مل نہ سکوں، تم لوگ مجھ سے مل نہ سکو۔ پھر جو پیچھے میں، جو سب سے پیچھے کی لائن میں ایک صحابہ تھے، وہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور نبی سے فرماتے ہیں، یا رسول اللہ، یا اللہ کے رسول، ذرا حدیث پر غور کیجئے، 1,25,000 صحابہ، نبی فرماتے ہیں، الا لعلکم لا ترون بعد عامکم ھذا، اے میرے صحابہ، یعنی نبی لوگوں کو یہ اشارہ دے رہے ہیں، اپنے صحابہ کو یہ اشارہ دے رہے ہیں کہ اے میرے صحابہ، اب میرا ٹائم قریب آ گیا، اب میں نبی تم سے الوداع ہو کر چلا جاؤں گا، اب میں نبی تم سے جدا ہو جاؤں گا، میں اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں گا۔ میرے بھائیوں، نبی یہ اشارات کر رہے ہیں، نبی یہ اشارہ فرما رہے ہیں، جو سب سے پیچھے میں صحابہ ہیں ان میں سے ایک صحابہ کھڑے ہو جاتے ہیں، اور کھڑے ہونے کے بعد نبی اکرم سے فرماتے ہیں، یا رسول اللہ، آپ ہمیں کس چیز کی وصیت کرنا چاہتے ہیں؟ یا رسول اللہ، آپ ہمیں کس چیز کی وصیت کرتے ہیں؟ کیا چیز ہمیں اور ہمیں آپ کیا بتانا چاہتے ہیں، کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ پھر نبی نے بیان فرمایا تھا، اتقوا اللہ ربکم، میرے صحابہ، حجۃ الوداع کے موقع پر میرے بھائیوں، نبی نے فرمایا، اتقوا اللہ ربکم، میرے صحابہ، اپنے اندر اپنے رب کا ڈر پیدا کر لو، اپنے اندر اللہ کا ڈر پیدا کر لو، کیونکہ نبی جانتے تھے
کہ جب میری امت کے اندر رب کائنات کا، رب ذوالجلال کا جب ڈر پیدا ہو جائے گا تو میری امت کامیاب ہو جائیں گی۔ جس انسان کے اندر اللہ کا ڈر موجود رہے گا وہ انسان دنیا کے اندر بھی کامیاب ہو جائے گا اور وہی انسان آخرت کے اندر بھی کامیاب ہو جائے گا۔ یہی چیز میرے بھائیوں میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں، اللہ کا ڈر، اپنے اندر اللہ کا ڈر پیدا کر لیجئے۔